हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं आपकी होस्ट आमना। ये मेरी फ़र्स्ट एवर वीडियो है। मैं उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आपको आगे भी खैरियत से रखे। हमारी ज़िंदगी में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है? हमारा अल्लाह, मेरे ख़्याल में, क्योंकि ये सब कुछ हमें उसका अता करता है। उसने हमें सब कुछ दिया है, हमारी औकात से बढ़कर दिया है। लेकिन आगे ये सवाल है कि हमने उसे क्या दिया है? क्या हम उसके क्राइटेरिया पे पूरे उतरते हैं या क्या हम कोशिश भी करते हैं? बात तो सोचने वाली है। इस सिलसिले में देखा जाए तो अल्लाह ने हम पे लाज़िम क्या करार दिया है? वैसे तो बहुत कुछ दिया है, पर जो सबसे ज़रूरी है वो क्या है? उसका शुक्र अदा करना। मेरे ख़्याल में सबसे ज़रूरी है उसका शुक्र अदा करना। अल्लाह के वो बंदे उसको बहुत पसंद है जो उसका शुक्र अदा करते हैं। क्या हम उन लोगों में से हैं? हम सुबह उठते हैं, सांस लेते हैं, वो उसने हमें बेहतरीन रिज़्क़ अदा की है। हम अच्छा खाते हैं, पीते हैं, पहनते हैं, अच्छी जगह जाते हैं, अच्छी सवारी, अच्छा घर है। और अगर नहीं है तो उम्मीद है कि वो देगा। ये उम्मीद कि वो देगा, और वो ज़रूर देगा इंशाल्लाह। जिसके पास है उसे देगा और देगा, और जिसके पास नहीं उसे भी देगा इंशाल्लाह। उसके घर कोई कमी नहीं है। शुक्र के कॉन्सेप्ट में एक ये चीज़ बहुत ज़रूरी है कि हम इसको किस तरह लेते हैं। डू वी फील इट इन आवर हार्ट और नॉट? इस सिलसिले में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का एक वाक़या है जो मैंने कुछ देर पहले सुना, और मज़े की बात यह है कि मैंने वो वाक़या एक गैर मुस्लिम के मुंह से सुना ऑन अ यूट्यूब वीडियो विच वॉज़ वेरी वेरी इंस्पायरिंग। लेकिन डिपेंड ये करता है कि गैर मुस्लिम इसको इतने अच्छे से ले रहे हैं और हम इसे कैसे लेते हैं। एक शुक्र से रिलेटेड ये वाक़या है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का, जो मैं आप सब लोगों के साथ आज शेयर करना चाहूँगी। शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वाक़या हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के भाई उनके दौर का है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहीं जा रहे थे। बाज़ार में उन्हें एक शख्स टकरा जो कि अच्छा ख़ासा मालूम होता था, अच्छी वज़ाक़त का, अच्छा खाता पीता होगा। उसके रहन सहन से यही मालूम होता था। उसको तब काफ़ी लोगों को चीज़ मालूम थी कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से महवे कलाम होते हैं। तो उस शख्स ने जो उन्हें मिला, उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, ए मूसा, अपने अल्लाह से कहो उसने मुझे बहुत दिया है, इतना दिया है कि देना बंद कर दे। अब बस बहुत हो गया, अब बंद कर दे, अब और ना दे बस। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ठीक है, मैं आपका ये पैगाम पहुंचवा दूंगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ठीक है। वो आगे चल दिए। कुछ आगे चलते चलते उन्हें एक और शख्स दिखा रास्ते में, जो एक फ़कीर सा था, सड़क पर बैठा था, एक कपड़ा बिछा के। कपड़ा भी जो अपने जिस्म पे मालूम होता था, वो भी एक कपड़ा था, मामूली सा कपड़ा जिस्म ढकने के लिए, कुछ ख़ास नहीं, जैसे आमतौर पर फ़कीर पाए जाते हैं, गालिबन वैसा ही। उसने हज़रत मूसा से एक बात कही जो बिल्कुल उस आदमी के बरअक्स थी। उस आदमी ने कहा, जो फ़कीर नुमा आदमी था, ए मूसा, अपने रब से कहो मुझे कुछ दे दे, मेरे हालात देखो। हज़रत मूसा को तरस भी आया। उसने कहा ठीक है, मैं तुम्हारा पैगाम भी अल्लाह को पहुंचा दूंगा। अब वो दोनों ये चीज़ें वो दोनों सोचते जा रहे थे कि दो लोग, दो अलग सूरत हाल। जब वो दूर के पहाड़ पे अल्लाह से महवे कलाम हुए तो उन्होंने अल्लाह को ये पैगाम पहुंचवा दिए। सबसे पहले उन्होंने, जो कि अमीर शख्स था, जिसने उन्हें कहा कि मुझे बहुत अल्लाह ने तूने दिया है, वो और ना दे, अल्लाह ने उसका पैगाम पहुंचा दिया। अल्लाह को तक मूसा ने अल्लाह तक उस शख्स का पैगाम पहुंचा दिया। अल्लाह ने उस पर कहा कि ठीक है मूसा, उसे कहो मैं देना बंद कर दूंगा। उसे कहो मेरा शुक्र अदा करना बंद कर दे, देना बंद कर दूंगा। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दूसरे बंदे का पैगाम, जो कि फ़कीर था, उसका पैगाम अल्लाह को पहुंचाया कि वो कहता है यार अब मुझे कुछ तो दे दें, कुछ भी नहीं है, ज़िंदगी बड़ी मुश्किल गुजर रही है। हज़रत मूसा को उस पर तरस आया था, जिस पे अल्लाह ने उसके जवाब में कहा कि ठीक है मूसा, उससे कहो मेरा शुक्र अदा करना शुरू कर दे, मैं उसको देना शुरू कर दूँगा। मूसा को ये बात भी समझ आई कि अल्लाह उन्हीं को देता है जो उसका शुक्र अदा करते हैं। कुछ दिनों बाद हज़रत मूसा वापस सफ़र पे निकले और उन्हें वो शख्स वापस मिला। उन्होंने उस अमीर शख्स से वापस मिले, जिसकी वज़ाक़त अच्छी मालूम थी, अच्छा हुलिया मालूम होता था। उन्होंने उस अमीर शख्स से कहा कि मैंने अल्लाह को तुम्हारा पैगाम दे दिया था। उसने मुझसे कहा अल्लाह ने तुम्हारे लिए ये पैगाम दिया है कि उस शख्स से कहो कि मेरा शुक्र अदा करना बंद कर दे, मैं देना बंद कर दूँगा। जिस पे वो शख्स गड़बड़ा सा गया। उस शख्स ने कहा, ए मूसा, कैसे बंद कर दूँ उसका शुक्र अदा करना, उसने दिया ही इतना है,
میں تو ساری عمر شکر ادا کروں تب بھی اس کا حساب برابر نہیں کر سکتا، لہٰذا میں شکر ادا کرنا نہیں چھوڑ سکتا، کیونکہ اس نے دیا ہی اتنا ہے، تو ناممکن سی بات ہے۔ اس پر موسیٰ کے دل میں کچھ سکون آیا، وہ خوش بھی ہوئے، آگے چل دیے۔ کچھ عرصے بعد انہیں وہ دوسرا شخص بھی ملا جو فقیر نما شخص تھا، اس کے پاس کچھ بھی نہ تھا۔ حضرت موسیٰ نے اس کو بھی کہا کہ میں نے تمہارے لیے اللہ سے بات کی تھی، اللہ کا پیغام یہ تھا تمہارے لیے کہ تم اللہ کا شکر ادا کرنا شروع کر دو، وہ تمہیں دینا شروع کر دے گا۔ جس پہ اس فقیر نما شخص کو تو غصہ آ گیا، اس نے کہا یا موسیٰ کس چیز کا شکر ادا کروں، میرے پاس ہے ہی کیا، یہ کپڑا تن ڈھکنے کے لیے۔ اس کے لہجے میں بڑی حقارت تھی جو اللہ کو تو نہ پسند آتی، اس وقت حضرت موسیٰ کو ہی پسند نہ آئی، تو لہٰذا انہوں نے کہا وہ آگے چل دیے، اس کا پیغام سن لیا، آگے چل دیے۔ پھر کیا ہوا، اس وقت ہوا چلی، اتنی زور کی چلی کہ اس کے تن پہ جو کپڑا تھا نا ڈھکنے کے لیے تن کو، وہ بھی اڑ گیا، لہٰذا جو تھا وہ بھی چلا گیا۔ اس کہانی کا اصل اصول کیا ہے، ذرا سوچئے۔ اس کہانی کا اصل اصول یہ ہے کہ اللہ صرف ان کو دیتا ہے جو شکر ادا کرتے ہیں۔ اللہ اپنا شکر ادا کرنے والوں کو دیتا ہے اور بہت دیتا ہے۔ کیا یہ کم ہے کہ ہم سانس لے رہے ہیں، جی رہے ہیں؟ اگر ہم ڈھونڈیں گے تو کہیں نہ کہیں خوشیاں نظر آ جائیں گی، ورنہ ہمارا انسانوں کا تو یہی ہے، یہ مسئلہ، یہ غم۔ جس دن اپنے رب کا ایک چھوٹی سے پہ شکر ادا کرنا شروع کر دیں گے نا، وہ ہمیں دینا شروع کر دے گا۔ سب سے پہلے صبح اٹھیں ہیں، سانس ہے، یا اللہ تیرا شکر ہے، ہاتھ پاؤں سلامت ہے، یا اللہ تیرا شکر ہے، کھانے کو ہے، پہننے کو ہے، کم زیادہ ایک الگ معاملہ ہے، کم کا شکر ادا کریں گے تو وہ اور دے گا نا، وہ کم بھی لے لے گا تو کیا کر لو گے، کچھ نہیں کر سکو گے۔ یہ لیسن ہماری لائف کے لیے بہت ضروری ہے، بہت ہی زیادہ، مگر اس کو ہم نظر انداز کرتے ہیں۔ اگر ہم سوچیں تو دن میں کتنی ہی دفعہ ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں؟ میرے خیال میں بہت کم۔ شاید کوئی پوچھے کیا حال ہے تو ہم کہتے ہیں شکر الحمدللہ، دل سے نہیں مانتے۔ تو یہ چیز دل میں ہونی چاہیے، شکر الحمدللہ، یا اللہ تو نے اتنا کچھ دیا ہے۔ جس دن ہم یہ چیز دل سے مان لیں گے نا، اس دن اللہ ہم سے راضی ہو جائے گا۔ شاکر ہونا ضروری ہے، جو ہم نہیں ہیں۔ زندگی میں نا ڈاؤن ٹو ارتھ ہونا چاہیے انسان کو، گریٹیٹیوڈ شو کرنا چاہیے۔ ہم ایک ایگزامپل لیں، اگر ہم آفس میں ایک کام کر رہے ہیں، ہم اپنے باس کے انڈر، جب اس باس کے تھینکفل نہیں ہوگا تو کبھی وہ ہمیں اور دے گا، کبھی پروموشن وغیرہ کبھی کچھ نہیں دے گا، دے ہی نہیں سکتا۔ وہ تو ہر وقت یہی کہتا ہے تھینک لیس انسان ہے۔ حالانکہ ہم اپنے آفس لائف میں ایسے نہیں کرتے، کوئی چھوٹا سے چھوٹا کام کرے اس کو ہم تھینک یو کرتے نہیں تھکتے۔ کرنا بھی چاہیے، کسی کا بھی تھینک یو کرنا چاہیے، لیکن جو اللہ جس نے اتنا کچھ دیا ہے اس کا تو حد سے زیادہ کرنا چاہیے، حالانکہ اس کی کوئی حد بنتی نہیں، کیونکہ اس نے ہمیں حد سے زیادہ دیا ہے۔ اگر اپنے ارد گرد دیکھیں تو ہمیں بے پناہ چیزیں نظر آئیں گی، لیکن ہم دکھ ڈھونڈتے ہیں۔ انسان کی فطرت ہے نا، غلط فطرت ہے۔ اگر ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ اللہ کا شکر ادا کرنا شروع کر دیں نا، تو وہ ہمیں دینا شروع کر دے گا، ہماری سوچ، ہماری اوقات سے زیادہ۔ اسی طرح اگر چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ جو ہمیں چاہیے ہوتی ہیں وہ بھی اللہ سے مانگنا شروع کر دیں۔ ہم صرف کمپلین کرتے ہیں اللہ تو نے یہ دیا نہیں، ہم یہ نہیں کچھ سوچتے کہ ہم نے یہ مانگا بھی تو نہیں تھا۔ چھوٹے سے چھوٹا مسئلہ بھی، اگر میں اپنی بات کروں، پہلے یہ چیز میرے اندر نہیں تھی پر میں نے یہ ڈیولپ کی ہے۔ چھوٹا سے چھوٹا مسئلہ بھی ہو نا تو اونچی آواز میں نہیں، لیکن ہاں دل میں یہ ضرور دعا کریں، یا اللہ یہ مسئلہ حل کر دے، وہ کر دیتا ہے۔ وہ تو کہتا ہے ایک جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹے تو صرف مجھ سے مانگو میں دوں گا۔ یہ اس کا حق ہے کہ صرف اسی سے مانگا جائے، اور وہ دیتا ہے۔ اس کی ذات بڑی ہی رحیم ہے، وہ دینے والی ذات ہے۔ آپ مانگ کر تو دیکھیں، آپ اس کا شکر تو ادا کریں، مانگے بھی اس سے اور شکر بھی اس کا ادا کریں۔ یقین جانے اس کی ذات بڑی ہی رحیم ہے، بڑی ہی کریم ہے، وہ دینے والوں میں سے۔ چلیں اس کے ساتھ ہم اپنا آج کا سیشن اینڈ کرتے ہیں، جو کہ شکر سیریز میں سے ہے۔ امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک رہیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کے حال پہ رحم کرے، آپ کو خوشحال رکھے، صحت کے ساتھ رکھے، اپنا بہت بہت خیال رکھیں۔ یہ زندگی ہے، اسے بھرپور جئیں، کسی کا دل دکھا کے نہیں۔ اچھا کریں، اچھا پائیں گے۔ زندگی کا اصول ہے نا، کارما ہٹس یو بیک، ہمیں وہی ملتا ہے جو ہم دیتے ہیں، اس لیے اچھا دیں اور اچھا لیں۔ تو اس چیز کے ساتھ خدا حافظ، پھر ملیں گے انشاءاللہ، کل ملاقات ہوگی آپ سے۔ میرا نیو چینل ہے، پلیز ڈو سپورٹ۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو پلیز ڈو لائک، شیئر، سبسکرائب اینڈ کامنٹ کا انتظار رہے گا۔ اس کے علاوہ جو بھی ٹاپکس آپ کو لگتا ہے کہ آپ اس کے بارے میں مجھ سے سننا چاہتے ہیں، پلیز ان باکس اور
ڈو ٹیل می ان کامنٹس. ہم ضرور اس بارے میں بات کریں گے. اس کے ساتھ خدا حافظ. اللہ کے امان میں رہیں.